नाज़रीन, बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के दूसरे फेज़ की तैयारियां अरूज पर हैं। 2 अगस्त को मुजफ्फराबाद डिवीजन और 12 मुहाजिरीन की नशिस्तों पर पोलिंग होने जा रही है, मगर कुछ शरपसंद अनासिर मुहाजिरीन की नशिस्तों को लेकर आज़ाद कश्मीर का सियासी माहौल ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों से आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन को सबूताज करना चाहते हैं। मुहाजिरीन की 12 नशिस्तें कब और क्यों मुख्तस की गईं और इनकी आईनी, कानूनी और सियासी अहमियत क्या है, और क्या इन नशिस्तों को एहतजाज और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों से ख़त्म किया जा सकता है। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस आज़ाद जम्मू कश्मीर के इस्लामाबाद चैप्टर के साबिक कन्वीनर सैयद फैज़ नक्शबंदी साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फैज़ साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली में मुहाजिरीन की नशिस्तें कब और क्यों मुख्तस की गईं और ये सीटें दरअसल किन लोगों का हक है? बहुत शुक्रिया जी आमना चौधरी साहिबा। मकबूजा जम्मू कश्मीर के महाजरीन भारत के जुल्म सितम की वजह से आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के मुख्तलिफ जगहों पे आबाद हो गए। 1960 में रेफ्यूजी रिप्रेजेंटेशन इंट्रोड्यूस हुई, स्टेट काउंसिल। उसके बाद ये सिलसिला कंटिन्यू करता गया। ऑफिशियली और कॉन्स्टिट्यूशनली जम्मू एंड कश्मीर इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन 1947 आर्टिकल 22 के तहत मकबूजा कश्मीर के महाजरीन मुकीम पाकिस्तान उनको उनके लिए 12 सीट्स मुख्तस किए गए, 6 वैली के लिए और 6 जम्मू रीजन के लिए। और आज तक यह सिलसिला बदस्तूर चलता आ रहा है। इन सीटों का आपने फरमाया, इनका बुनियादी मकसद क्या है? इनका बुनियादी मकसद है प्रिजर्वेशन ऑफ पॉलिटिकल राइट्स ऑफ द रिफ्यूजीज ऑफ इंडियन ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर। ये सिर्फ पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन का मसला नहीं है, रिप्रेजेंटेशन एग्रीमेंट ये नहीं है, बल्कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन है, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्नॉलेजमेंट है कि मकबूजा कश्मीर से आए हुए महाजरीन अपने एंसेस्ट्रल जो लैंड है, जो इलाका है, वो छोड़ के ये यहाँ आए हैं। इट इज एन एक्नॉलेजमेंट सही कि ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर इज ए पार्ट एंड पार्सल ऑफ आजाद जम्मू एंड कश्मीर। ये इसका दूसरा मकसद है। तीसरा मकसद है, कल जाके इंशाअल्लाह ताला राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन कश्मीरी आवाम को मिलता है, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ यूएन रेजोल्यूशंस ऑन जम्मू एंड कश्मीर। तो उस वक्त इन जो महाजरीन है, इनको वही हक है जो दूसरे रहने वाले कश्मीरियों का है। तो इसलिए अगर आप देखेंगे पाकिस्तान के एक्नॉलेजमेंट, इसके बाद पाकिस्तान सिटीजनशिप एक्ट जी 1951 आर्टिकल 14 सही, उसमें करार दिया गया कि जो महाजरीन कश्मीरी महाजरीन मुकीम पाकिस्तान है, इनको हक है टू एक्वायर सिटीजनशिप ऑफ पाकिस्तान। सही। और इसके साथ एक बहुत अच्छा खूबसूरत जो उस वक्त फ्रेमर्स ऑफ लॉ उन्होंने लगाया, विदाउट प्रेजुडिस सही, to the legal status of the state, subject of the state। यानी जो कश्मीरी महाजरीन मुकीम पाकिस्तान है, वो पाकिस्तानी सिटीजनशिप और वो अपना जो स्टेट सब्जेक्ट है वो कंटिन्यू एट द सेम टाइम दे विल कंटिन्यू बोथ ऑफ दिस। सही। ये हुकूमत पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर से आए हुए महाजरीन के लिए ये अरेंजमेंट भी किया। सही। लेकिन
فیض صاحب، اگر قانون اور آئین کی جی بات کی جائے تو آزاد کشمیر کا آئین میں مہاجرین کی نشستوں کی قانونی حیثیت کیا ہے، اور کیا آئینی طور پر نشستوں کے تحفظ کے لیے کوئی مضبوط ضمانت موجود ہے، یا پھر جب چاہے انہیں تبدیل کیا جا سکتا ہے، ختم کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے جی، جو اس کی لیگیلٹی ہے یہ صرف اور صرف آزاد جموں کشمیر لیجسلیٹو اسمبلی آن دی فلور، اس کے امینڈمنٹ آلٹریشن جو بھی کرنا ہے وہاں، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا کہ کوئی ایگزیکٹو آرڈر اس کو تبدیل کر سکتا ہے، کوئی ایڈمنسٹریٹو آرڈر اس کو تبدیل کر سکتا ہے، یا آپ پروٹیسٹ گلی کوچوں میں آپ پروٹیسٹ کریں گے اور کہیں گے جی ہم اس کو ختم کریں گے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں، اگر آپ نے کہیں باہر ملک جانا ہے، جیسے سعودی عربیہ جانا ہے، تو آپ کو ایئرپورٹ جانا پڑے گا، آپ کو وہاں امیگریشن چیک کے تھرو آپ ایروپلین میں بیٹھ جائیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے جمپ ماریں گے، کہیں گے ہم نے آسمان میں جہاز پکڑیں گے اور بیٹھ جائیں گے۔ میں کہتا ہوں کہ لاجک سے بات کریں، گلی کوچوں میں یہ مسئلے کہاں حل ہوں گے؟ آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، آپ خدا را واسطہ آپ اپنی عقل تو استعمال کریں۔ میں ان تمام پروٹیسٹر سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ خدا را اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل مسئلہ ہے، یہ گلی کوچوں میں کیسے آپ حل کریں گے؟ اور اگر آپ اپنی عقل استعمال نہیں کرتے ہیں، دوسروں کی بات پہ آپ یہ کرتے ہیں، that is why it is called sponsored۔ اسی وجہ سے تو یہ sponsored ہے۔ آپ دیکھ لیجئے اس وقت کتنی افسوسناک سچویشن ہے، جب پاکستان کی تمام دنیا تعریف کر رہی تھی بالکل ان کے ڈپلومیٹک ایفرٹس کی، اینڈ اس ٹائم یہ دنگا فساد شروع ہو گیا۔ آپ دیکھ لیجئے کہ کس طرح مسئلہ کشمیر پہ یہ حاوی ہو گئے اور اس پہ نقصان پہنچایا، امیج آف پاکستان یہ پہنچایا، اور فار نتھنگ۔ اپنی عقل تو استعمال یہ لوگ کریں کہ یہ جو کانسٹیٹیوشنل مسئلہ ہے اس کو آزاد کشمیر اسمبلی کے فلور پہ بالکل ایسا ہی ہے۔ فیض صاحب، وقت کی کمی ہے، قطع کلامی کی معذرت۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، آپ کا بے حد شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔